हर नमाज की नियत हमने कैसे करनी होती है, दिल में कैसे इरादा करना है, जुबान से दोहराने हैं अगर अल्फाज नियत के तो किस तरह दोहराने हैं, सुन्नतों की नियत कैसे करनी है, फर्जों की नियत कैसे करनी है, वितरों की नियत कैसे करनी है, नफलों की नियत कैसे करनी है, सारी नमाजों की नियत कैसे करनी होती है, ये इस वीडियो में हमने आज सीखना है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सबसे गुजारिश ये है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आइंदा जो भी वीडियो अपलोड हो तो आप आसानी से उसको देख सकें। ये बात याद रखें, आपने कोई भी नमाज अदा करनी है, सुन्नतें हैं, फर्ज हैं, नफल हैं, वितर हैं, तो हर नमाज की नियत करना शर्त है। अगर नियत नहीं करेंगे तो वो आपकी नमाज शुरू ही नहीं होगी। अब नियत दिल के इरादे को कहते हैं कि आपके दिल में इरादा मौजूद हो, आप कौन सी नमाज पढ़ने लगे हैं। अगर तो आपने नियत के अल्फाज दोहराने हैं तो मैं एक बार बता देता हूं आपको, इस तरह आप अपनी जुबान में अपने अल्फाज में भी नियत के अल्फाज दोहरा सकते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर फजर की अगर आपने नियत करनी है तो आप अल्फाज यूं दोहरा सकते हैं कि 2 रकत सुन्नत नमाज फजर अल्लाह की रजा के लिए, और अल्लाह अकबर कह के आप स्टार्ट कर लें। फजर के आपने फर्ज पढ़ने हैं तो आप नियत के अल्फाज यूं दोहरा सकते हैं कि 2 रकत फर्ज नमाज फजर अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। अगर आप इमाम के साथ पढ़ते हैं तो आप इस तरह कर सकते हैं कि 2 रकत फर्ज नमाज फजर पीछे इस इमाम के अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। इसी तरह अगर आपने जोहर की नमाज पढ़नी है तो उसमें जोहर की पहले 4 सुन्नतें होती हैं, तो आप नियत इस तरह कर सकते हैं कि 4 रकत सुन्नत नमाज जोहर अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। 4 फर्ज आपने पढ़ने हैं तो उनके अल्फाज आपने नियत के अल्फाज आप इस तरह दोहरा सकते हैं कि 4 रकत फर्ज नमाज जोहर अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। और इमाम के पीछे पढ़ने हैं तो आप इस तरह दोहरा सकते हैं कि 4 रकत फर्ज नमाज जोहर पीछे इस इमाम के अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। उसके बाद आपने 2 सुन्नतें पढ़नी होती हैं जोहर की, उसमें आप यूं अल्फाज दोहरा सकते हैं 2 रकत सुन्नत नमाज जोहर अल्लाह की रजा के लिए। उसके बाद 2 नफल पढ़ने में आपकी मर्जी है, पढ़ लें तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ते तो कोई गुनाह नहीं है। नियत करनी है तो आप इस तरह दोहरा सकते हैं 2 रकत नफल अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। उसके बाद असर की नमाज आ जाती है तो असर की नमाज में आपने पहले वाली 4 सुन्नतें जो गैर मुअक्कदा होती हैं वो अदा करें तो सवाब बहुत ज्यादा है, तो आप उनकी नियत इस तरह कर सकते हैं 4 रकत सुन्नत नमाज असर अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। उसके बाद 4 फर्ज हैं तो उनकी नियत आप इस तरह कर सकते हैं 4 रकत फर्ज नमाज असर अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। उसके बाद अगर इमाम के साथ आप ये 4 फर्ज पढ़ रहे हैं तो यूं दोहरा सकते हैं 4 रकत फर्ज नमाज असर पीछे इस इमाम के अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। उसके बाद आ जाती है मगरिब की नमाज, तो उसमें सबसे पहले 3 फर्ज होते हैं तो आप यूं अल्फाज दोहरा सकते हैं 3 रकत फर्ज नमाज मगरिब अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। इमाम के पीछे पढ़ रहे हैं तो 3 रकत फर्ज नमाज मगरिब पीछे इस इमाम के अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। उसके बाद 2 सुन्नतें, उसकी आप इस तरह कर सकते हैं 2 रकत सुन्नत नमाज मगरिब अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। फिर 2 नफल हैं, आपकी मर्जी पर है, पढ़ें तो सवाब है, नहीं पढ़ते तो गुनाह कोई नहीं है। 2 रकत नफल अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। इशा की नमाज आ जाती है तो पहले 4 सुन्नतें गैर मुअक्कदा हैं, 4 रकत सुन्नत नमाज इशा अल्लाह की रजा के लिए, फिर 4 फर्ज हैं तो 4 रकत फर्ज नमाज इशा अल्लाह की रजा के लिए। इमाम के पीछे पढ़ते हैं तो 4 रकत फर्ज नमाज इशा पीछे इस इमाम के अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। फिर 2 सुन्नतें हैं तो 2 रकत सुन्नत नमाज इशा अल्लाह की रजा के लिए, फिर नफल हैं 2 तो 2 रकत नफल अल्लाह की रजा के लिए। फिर वितर आपने पढ़ने हैं तो वितर की आप इस तरह कर सकते हैं 3 रकत वितर अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह अकबर। फिर 2 नफल हैं तो 2 रकत नफल अल्लाह की रजा के लिए। इसी तरह आपने कोई नफली नमाज अदा करनी है, मिसाल के तौर पर तहज्जुद की नमाज है तो आप नियत इस तरह कर सकते हैं 2 रकत नफल तहज्जुद के अल्लाह की रजा के लिए, 2 रकत नफल इशराक के अल्लाह की रजा के लिए, 2 रकत नफल चाश्त के अल्लाह की रजा के लिए, 2 रकत नफल अवाबीन के अल्लाह की रजा के लिए, 2 रकत नफल तहियतुल वुजू के अल्लाह की रजा के लिए, 2 रकत नफल तहियतुल मस्जिद के अल्लाह की रजा के लिए, 2 रकत नफल सलातुत तौबा के अल्लाह की रजा के लिए। इस तरह जो भी आपने नफली नमाज पढ़नी है, फर्ज नमाज पढ़नी है, सुन्नतें पढ़नी है, वितर पढ़ने हैं, कोई भी आपने नमाज पढ़नी है, उसकी नीयत
کہ الفاظ اگر آپ زبان سے دہرانا چاہیں تو یہ شریعت میں فرض، واجب یا لازم نہیں ہے، لیکن اگر آپ اپنی یاد دہانی کے لیے دہراتے ہیں تو جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے اس طرح آپ دہرا سکتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی بندہ زبان سے نیت کا کوئی بھی لفظ نہیں دہراتا، بول کر نیت نہیں کرتا، صرف دل میں ارادہ کر لیتا ہے کہ میں فجر کی 2 سنتیں پڑھنے لگا ہوں، یہ دل میں اس کے ارادہ موجود ہے تو یہی اس کی نیت ہے۔ زبان سے اگرچہ اس نے نیت کا ایک بھی لفظ نہیں بولا تب بھی اس کی نیت بالکل ٹھیک ہے اور نماز بھی اس کی بالکل ٹھیک ہے۔ اصل مین جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ ارادہ دل میں موجود ہو۔ آپ کون سی نماز پڑھنے لگے ہیں، فرض پڑھنے لگے ہیں تو فرض کا ارادہ موجود ہو، اور جو ٹائم ہے نماز کا، جیسے فجر کی پڑھنے لگے ہیں تو فجر کے فرض پڑھنے کا ارادہ آپ کے دل میں موجود ہو، ظہر پڑھنے لگے ہیں تو ظہر کا پڑھنے کا ارادہ آپ کے دل میں موجود ہو، سنتیں پڑھنے لگے ہیں تو سنتوں کا، فرض پڑھنے لگے ہیں تو فرضوں کا، نفل پڑھنے لگے ہیں تو نفلوں کا، تو جو آپ نے نماز ادا کرنی ہے اس کا ارادہ آپ کے دل میں موجود ہونا لازمی ہے۔ اور الفاظ کے بارے میں بتا دیا، کوئی قید نہیں ہے، اردو میں، عربی میں، پشتو میں، فارسی میں، سرائکی میں، جس بھی زبان میں آپ صرف اپنی یاد دہانی کے لیے نیت کے الفاظ دہرانا چاہیں تو آپ دہرا سکتے ہیں کہ جو ارادہ میرے دل میں موجود ہے اس ارادے کا اظہار اپنی زبان سے کرنے کے لیے، اپنی آسانی کے لیے کوئی بندہ دہراتا ہے تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ بعض لوگ جس طرح یہ بولتے ہیں کہ نیت زبان سے کرنا ثابت ہی نہیں ہے، تو واقعی کسی حدیث میں موجود نہیں ہے زبان سے بول کر اس طرح نیت کرنا، دل کے ارادے کا نام نیت ہے۔ لیکن مثال کے طور پر میں جیسے ایک بندہ ہوں، اپنے آپ کو کمزور سمجھتا ہوں اور میں یہ کہتا ہوں کہ میرے دل میں جو ارادہ ہے نماز پڑھنے کا وہ میری نیت ہو گئی ہے، لیکن میں ویسے ہی اپنی اس دل میں موجود نیت کو ایک بار پھر سے دہرانے کے لیے یا حاضر کرنے کے لیے، اپنی یاد دہانی کے لیے اپنے منہ سے دہرا لیتا ہوں۔ بعض لوگ اس میں یہ بھی بول رہے ہوتے ہیں کہ کیا اللہ پاک کو دل کا ارادہ نہیں پتا معاذ اللہ، تو کیا زبان سے بول کر بتانا ضروری ہے کہ میں کون سی نماز پڑھنے لگا ہوں؟ بھائی ہم بول کر اللہ پاک کو نہیں بتا رہے، جو زبان سے بولنے کا یا بول کر اظہار کرنے کا کہا جاتا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ اللہ پاک کو سنا رہے ہیں کہ ہم کون سی نماز پڑھنے لگے ہیں۔ اللہ کو تو ہمارے دلوں سے جو بھی معاملات یا سوچیں ہماری ہیں، خیال ہیں یا جو ہمارے وہ ارادے ہیں تو اللہ پاک بہتر جانتا ہے، یقیناً جانتا ہے۔ لیکن ہم اپنی یاد دہانی کے لیے کہ میں اپنی سوچ کے لیے، اپنی یاد دہانی کے لیے، میں کمزور انسان ہوں، اپنی یاد دہانی کے لیے میں اپنی اس نیت کو حاضر کر لوں ایک بار دوبارہ اور اپنی اس نیت کو دہرا لوں اپنے منہ سے، اپنے لیے، اللہ پاک کو سلانے کے لیے نہیں، اپنے لیے میں اس کو دہرا لوں، اس کا ایک بار منہ سے بھی اظہار کر لوں۔ اگر کوئی بندہ ایسے کرتا ہے تو کوئی ناجائز یا حرام نہیں ہے، جائز ہے اس طرح کرنا، کر سکتے ہیں، دہرا سکتے ہیں، دل میں ارادہ ہونا لازمی ہے۔ اور یہ بھی ساتھ میں نے بتا دیا، کوئی بندہ اگر زبان سے بول کر نیت نہیں کرتا، زبان سے الفاظ کا اظہار نہیں کرتا، صرف دل میں ارادہ رکھتا ہے اور اسی کی بیس پر نماز ادا کرتا ہے تو اس کی نماز بالکل 100% ٹھیک ہے۔ لیکن ساتھ یہ جو بات کر رہا ہوں کہ زبان سے الفاظ دہرائے، صرف اس بندے کے لیے کہ جو اگر اس طرح دہرا لیتا ہے تو اس کو یہ نہیں کہیں گے اس نے کوئی حرام کام کر دیا، اس نے کوئی ناجائز کام کر دیا، بھائی وہ اپنی یاد دہانی کے لیے اگر دہرا رہا ہے، دل میں بھی اس کا ارادہ موجود ہے اور زبان سے بھی اس نے الفاظ اگر دہرا لیے تو یہ کوئی غلط بات نہیں ہے، یہ بھی بالکل جائز ہے۔ کچھ سیکھنے کو ملا ہو کمنٹ میں بتا دیجیے گا اور ثواب کی نیت سے دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔